बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम कहने के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान ईद मोहम्मद तनाज़ी। आज का प्रोग्राम ज़रा खास अहमियत का हामिल है क्योंकि आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे मनशियात की रोकथाम के हवाले से। इसके अलावा शामिल गुफ्तगू होंगे, एक्सपर्ट्स होंगे, उनमें इंसदाद मनशियात के कंसल्टेंट सैयद जुल्फ़िकार साहब, इस्लामिक स्कॉलर साइमा शफीक साहिबा और साइकाट्रिस्ट साइकोलॉजिस्ट डॉक्टर आयशा था। इसके अलावा दीगर जो है कि वो स्पोर्ट्स से दिलचस्पी रखने वाले जनाब तारिक मुनीर साहब, उनको भी हम इस प्रोग्राम में शामिल करें। उनसे हम गुफ्तगू करेंगे कि मनशियात की रोकथाम के हवाले से हुकूमत पाकिस्तान पंजाब को किस तरीके से अपना कलीदी किरदार अदा करना है। और मनशियात एक ऐसी लानत है जिसने घरों के घर उजाड़ दिए और नौजवान नस्ल इस मनशियात की ऐसी दलदल में फंसी है कि उनका निकलना वहाँ से मुश्किल है। इसी पर हम बात करेंगे वो क्या कहते हैं कि इसकी रोकथाम कैसे मुमकिन है और हमारी जो नौजवान नस्ल जिसने आगे से मुल्क पाकिस्तान की बागडोर संभाल ली है उनको कैसे बचाया जा सकता है। जी नाज़रीन, इस वक्त डॉक्टर आयशा साहिबा हमारे साथ मौजूद है, इनसे हम बात करते हैं और ये कंसल्टेंट साइकोलॉजिस्ट हैं और ख़ास तौर पर नफ्सियाती मसाइल के हवाले से बड़ी इनको ग्रिप हासिल है और बहुत से जो है मर्द व ख़वातीन की कसीर तादाद इनके इल्म से जो है फैज़याब हो रही है। इनसे हम बात करते हैं आज के इसी हवाले से। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताइएगा, मनशियात एक ऐसी लानत जिसने घरों के घर तबाह बर्बाद कर दिए, नौजवान नस्ल इस लानत में ऐसी फंसी है कि उनका आखिरी ठिकाना जो ना वो कब्र ही साबित हुआ। तो आप इस हवाले से क्या कहेंगी, बीइंग वालिदैन आपकी नज़र में किस तरीके से अपना किरदार अदा कर सकते हैं मनशियात के हवाले से? वालेकुम सलाम। फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी हियर। बेसिकली मनशियात अब एक ऐसी एक एबिलिटी बन गई है हर पर्सन में जो कि शो ऑफ के लिए या अम्यूजिंग के लिए या अपनी कंपनी ऐसी चूज़ कर लेते हैं जिसमें इन होने के लिए उन्हें इस चीज़ को अवेल करना पड़ता है। बीइंग अ पेरेंट्स हमें ये चाहिए, हर पेरेंट्स, क्योंकि मैं भी एक माँ हूँ, तो हमें देखना, ये नज़र रखना ज़रूरी है कि हमारे बच्चे की जो कंपनी है वो किस किस्म की है। क्योंकि देखें आज के पेरेंट्स इतने ज़्यादा मसरूफ़ हो चुके हैं कि उनके पास टाइम नहीं है कि उनके बच्चे कहाँ जा रहे हैं और कहाँ से आ रहे हैं, क्योंकि हमने इतनी लिबर्टी प्रोवाइड कर दी है अपने बच्चों को कि दे डोंट हैव टाइम टू स्पेंड विद अस, क्योंकि हमारे पास टाइम नहीं है। और हमने शायद शेयरिंग बच्चों के साथ बंद कर दी है, जिसकी वजह से भी कि उन्हें कुछ और रास्ता चाहिए। तो वो जो कुछ और रास्ता है वो ऐसी कंपनीज़ हैं जो कि कलरफुल एक शेड उन्हें प्रोवाइड करती हैं, दिखाती हैं कि ये वो शेड है जहाँ पे लग्जरी है, ये है लाइफ, ये है इंजॉयमेंट। तो वो इंजॉयमेंट से एक चीज़ स्टार्ट होती है और लिंगर ऑन होती जाती है, और एक पर्सन, एक बच्चा जब इसका हैबिचुअल हो जाता है तो वो उसके लिए डिज़ास्टर बन जाती है। बिल्कुल ज़ाहिर बात है, एक तबाही बन जाती है, बहुत बड़ा आलमी है मनशियात। अब इसके लिए आप क्या समझ कि रोकथाम कैसे मुमकिन हो सकती है? देखें, सबसे पहले तो इसकी रूट को आइडेंटिफाई किया जाना चाहिए। ये एक वास्ट एक स्पेक्ट्रम है जिसमें बहुत ज़्यादा शेड हैं, जिसमें बहुत ज़्यादा एलिमेंट हैं जिनको वन बाय वन हमें, लेकिन हम यहाँ बात कर रहे हैं बच्चों की। तो यहाँ पे जो चीज़ है कि जैसे एक छोटा बच्चा अपब्रिंग करता है, बीइंग अ मुस्लिम, हम जब बच्चे को प्रोन एंड कॉन्स इस्लामिक सिखाते हैं कि दिस इज़ राइट एंड दिस इज़ रॉन्ग, तो उसमें क्यों नहीं हम इस एक चीज़ को ऐड करते? क्योंकि देखें, एक चीज़ फिजिबल है, अवेलेबल है, ईजी टू असेस है, और आप ऑल द टाइम अपने बच्चों के साथ नहीं रह सकते हैं। तो आप बच्चे को साइको एजुकेट इतना करें, उसको अवेयरनेस इतनी प्रोवाइड करें कि वो चीज़ बच्चे के सामने पड़ी हो, लेकिन उसके प्रोन एंड कॉन्स इतने बच्चे के पास अवेलेबल होने चाहिए, अवेयरनेस इतनी स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए कि हाउ मच डिज़ास्टर इज़ दिस, कि इस चीज़ का मुझ पे कितना बैड इम्पैक्ट आएगा। अगर ये अवेयरनेस बच्चे के पास मौजूद है तो ऐसी कंपनीज़ उस बच्चे को कभी ट्रैक कर ही नहीं सकती हैं। तो ये एक अलमिया है जिसके थ्रू हम अपनी जो टीन एज कम्युनिटी है उसको इस डिज़ास्टर से सेव कर सकते हैं।
अवेयरनेस एट होम बेस्ड जब पेरेंट्स स्टार्ट करेंगे, अपने बच्चों के लिए रात को एक आधे घंटे का टाइम निकालें और उन्हें बताएं कि दुनिया में कौन सी चीज़ें ऐसी हैं जो कि राइट हैं हमारे लिए, जिनके फ़वाइद हैं हमारे लिए, जो इम्पैक्टफुल हैं, और कौन सी चीज़ें ऐसी हैं जो आपको आपकी कंपनीज देंगी, आपके फ्रेंड्स आपको प्रोवाइड करेंगे, आपको उसके कलरफुल शेड दिखाएंगे, अट्रैक्ट करेंगे खुद की तरफ, लेकिन इसके इम्पैक्ट इतने बैड हैं कि जिसकी वापसी मुमकिन नहीं है। ना कि साइकोलॉजिकली, बायोलॉजिकली उसके पर्सपेक्टिव इतने बच्चे को बताएं कि वो चीज़ सामने पड़ी हो और उसके अंदर इतना उस चीज़ को लेके डर हो, खौफ हो कि ये बहुत एक हार्मफुल, एक अनबियरेबल चीज़ है, मुझे इसे टच नहीं करना। ये बताइएगा, ज़ाहिर बात है जिस आपने बड़ी खूबसूरत बात की है, इस पर जी किस तरीके से एक वालिदैन अपना रोल अदा कर सकते हैं। अब एक बहुत बड़ा आलमिया जो क्वेश्चन मार्क भी है कि जैसा भी आप जिक्र करें, तमाम तर ऐसी मनशियात हैं जो इजीली अवेलेबल हैं, उनमें कुछ ऐसी है जो अभी तक आपको गली मोहल्लों बाज़ारों में आपको मिलती हैं। उसमें वेप आप देख लें, इसके अलावा कोई निकोटीन के पाउचेस हैं वो भी आप देखें, वो भी इजीली अवेलेबल हैं। और ये एक ऐसा नशा है जो आहिस्ता आहिस्ता एक जिस तरह कोई किसी के दिल में घर कर लेता है, वो ऐसे घर कर लेती हैं चीज़ें। देखें, इसमें हमें इस चीज़ पे फोकस करना है कि इसकी अवेलेबिलिटी इतनी इजी टू असेस क्यों है, क्योंकि देखें जो पर्सन इस चीज़ को प्रोवाइड कर रहा है तो उसके बिहाइंड द सबसे बड़ी जो रीज़न है वो अनएम्प्लॉयमेंट और अनस्किल्ड पर्सन है। देखें, सोसाइटी ने अपने आप को वो पर्सन जिनके पास स्किल्ड नहीं है, जिनके पास एम्प्लॉयमेंट नहीं है, तो वो ये रास्ता इख्तियार करते हैं क्योंकि वो उन्हें इसके लिए मेहनत नहीं करनी पड़ी, उन्हें इसके लिए कोई स्किल नहीं सीखनी पड़ी। तो हमें अनएम्प्लॉयमेंट को सबसे पहले असेस करना पड़ेगा कि ये कौन लोग हैं जो प्रोवाइड कर रहे हैं। उन लोगों को हमें आइडेंटिफाई करना है, उनको रीहैब करना है, उनको अवेयरनेस प्रोवाइड करनी है, उनको स्किल सिखानी है, उनको एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करनी है, ताकि इस चीज़ को हम रूट से डिमोलिश कर सकें। जब तक हम रूट डिमोलिश नहीं करेंगे, हम ब्रांचेस को तोड़ते रहेंगे तो ब्रांचेस तो अगेन ग्रो करेंगी। तो ब्रांचेस नहीं, रूट के ऊपर आइडेंटिफिकेशन हमारी जानी चाहिए कि कहाँ से ये चीज़ आ रही है, कौन है जो इसको प्रोवाइड कर रहा है सोसाइटी में। तो उसकी जो मेजर रीज़न मेरे पास है वो ये है कि अनएम्प्लॉयमेंट की वजह से लोग इस रास्ते को इख्तियार करते हैं कि हमारे घर की रोज़ी रोटी चल सके। तो देखिए, जब आप रोज़ी रोटी एक स्किल्ड पर्सन के थ्रू उनको एम्प्लॉयमेंट के ज़रिए प्रोवाइड कर रहे हैं, तो आई डोंट थिंक सो कि कोई भी पर्सन इस चीज़ का विक्टिमाइज होगा। बहुत शुक्रिया डॉक्टर आयशा अता साहिबा। जी नाज़रीन, आपने गुफ्तगू सुनी डॉक्टर आयशा अता साहिबा की, और इसमें दो राय नहीं है कि मनशियात के जो आदि अफराद के में जो इजाफा, उसमें से एक वन ऑफ द मेजर रीज़न अनएम्प्लॉयमेंट है। ज़ाहिर बात है, बेरोज़गारी जितनी ज़्यादा, नफसियाती मसाइल पैदा हो गए तो फिर हर कोई शख्स लग्जरी चाहता है, फिर ज़हनी सुकून के लिए वो फिर नशे का इस्तेमाल करता है, फिर नशे की लानत में ऐसा उसमें धंसता चला जाता है कि वहाँ से उसकी वापसी मुमकिन नहीं होती। जी नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ जो पर्सनैलिटी मौजूद हैं, इस्लामिक स्कॉलर हैं और दुनिया भर में कुरान और हदीस की तबलीग करती हैं, और एक जो मैसेज है कुरान और हदीस का वो घर घर तक पहुंचाती है, बल्कि ऑनलाइन भी लेक्चर्स देती हैं। दीगर ममालिक में भी इन्होंने अपने फ़राइज़ मनसबी बड़े बाखूबी अंदाज में सर अंजाम दिए। इस वक्त साइमा शफीक साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे हम बात करते हैं। सबसे पहले हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने एक कीमती वक्त हमारे लिए आपने निकाला इस प्रोग्राम के लिए। हमारा जो मौजू है वो है मनशियात। अब मनशियात, आपको पता है कि जिस तरीके से पंजे इसने गाड़ ली हमारे मुआशरे में, हमारी नौजवान नस्ल को तबाह बर्बाद करके रखती है। और एज अ इस्लामिक स्कॉलर आप क्या समझती हैं, वालिदैन के लिए क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं? और इससे पहले आप अपना थोड़ा सा इंट्रोडक्शन भी आप हमारे नाज़रीन को बता दीजिएगा प्लीज़। जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाज़रीन के लिए मैं मुख्तसर ये अपने बारे में एक तारुफ दूँगी कि मैं डॉक्टर साइमा शफीक इस्लामिक स्कॉलर और हज ट्रेनर हूँ, और एक अरसे से अल्हम्दुलिल्लाह हुज्जाज की ट्रेनिंग, ख्वाह वो गवर्नमेंट हो ख्वाह वो प्राइवेट हो, उनकी माशाल्लाह पाकिस्तान और सऊदीया में भी, और इवन उन मनासिक के हवाले से खुसूसी तरबियत होती है जो कि उम्रा के हवाले से भी मैं करती हूँ। दीगर जो मेरी है कि मेरा
میرا ایک स्लोगन है वो ये है कि जिसको कोई कुरान ना पढ़ाए उसको इंशाल्लाह मैं पढ़ाऊंगी। और मेरा जो क्राइटेरिया है वो है हाउसवाइफ्स, जो ये समझती है कि शादी के बाद अब हमारी ज़िंदगी ख़त्म हो चुकी है और अब तो हम कुछ भी नहीं कर सकते। कुरान हर एक के लिए है, हर एक इंसान के लिए है और ता क़यामत तक है, ये हदायत के लिए है और ये इसके लिए कोई टाइम लिमिटेशंस नहीं है। इसकी मिसाल मैं खुद अपनी ज़िंदगी से भी दूंगी कि मैंने जिस तरीके से एफर्ट्स की। इस वक्त जो हमारे पास टॉपिक आया है वो एक ऐसा गंभीर मसला है, ऐसा अहम मसला है जो कि हर घर की, ख्वाह वो एलीट है, ख्वाह वो एक मिडिल क्लास है या वो लोअर क्लास है, हर एक का मसला बना हुआ है। लेकिन आपको पता है कि जहां अल्लाह के रसूल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का मफहूम है कि हर इंसान से हर इंसान एक आदमी एक कदम आगे नहीं बढ़ा सकेगा जब तक कि उसकी रैयत के बारे में, उसकी राया के बारे में सवाल नहीं होगा। मतलब रैयत ये कि एक मर्द है, उससे उसकी बीवी, उसके बच्चों के हवाले से सवाल होगा, और एक औरत है तो उससे उसके घरदारी, उसके बच्चों के हवाले से सवाल होगा। लेकिन यहाँ पर एक बात हम सोचें, मसला कहाँ पर आ रहा है? ओवर कॉन्फिडेंस, सोशल मीडिया, सारी चीज़ों को भी हम कर लें, लेकिन इन सब में लपेट के हम अपनी जिम्मेदारियों से सेक्रीफाइस कैसे कर सकते हैं? अल्लाह के रसूल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से हम कैसे रूगर्दानी कर सकते हैं? जब हमारे ऊपर सवाल होगा और हम अपनी जिम्मेदारियों से खुद नहीं लेते। आप अगर सोशल मीडिया के इस ऐसी एक आंधी चली हुई है जिसमें माँ बाप, घर वाले, बहन भाई, बच्चे, बूढ़े, जवान, औरतें सब एट ए टाइम इसके इन्वॉल्व हो चुके हैं, इसके इन्फ्लुएंसेस में हैं। ओके, नाउ कम टू द एक्चुअल पॉइंट कि वजह क्या बनी। वजह इसकी बनती है स्टार्टिंग में निगलेक्शन से। एक वो पंजाबी में है ना कि घर दे जम्मे दे दंद नहीं गिने दे, यानी कि बिल्कुल। तो जो घर में बच्चे होते हैं ना, उसकी जरा सी भी जो मतलब जो इनके एक्शंस होते हैं, उनका बैठना, उठना, चलना फिरना, माँ बाप को खूब पता होता है। लेकिन वो क्या करते हैं कि चले कोई बात नहीं, वो समझते हम शैतान उनको ये वर्गलाता है, देखा तुम्हारा बेटा कितना कॉन्फिडेंट हो गया है, अब माशाल्लाह वो दोस्तों में बोल सकता है, बात कर सकता है, देखा तुम्हारी बेटी कितना समझदार हो गई है। और इसके साथ फिर पेरेंट्स क्या करते हैं, उनकी निगलेक्शंस, उनके दरवाज़ों का गैर मामूली बंद होना, कमरों में गैर मामूली रहना, वॉशरूम्स में ज़्यादा टाइम रहना, वो इन चीज़ों को निगलेक्ट करना शुरू कर देते हैं। बड़े करीबी वाक़यों के साथ आपको एक भयानक किस्म का वाक़या बताती हूँ। मैं किसी यूनिवर्सिटी या किसी कॉलेज का नाम नहीं लूँगी, मेरी एक दोस्त थी, उसके साथ उसकी फैमिली के साथ उनका एक अच्छा कोऑर्डिनेशन था। अब हुआ ये कि उसने देखा कि उसका बच्चा हॉस्टलाइज है और वो उनके यहाँ आता जाता है, ज़ाहिर है उनकी वो खाला लगती हैं। अब उसने अपनी उस दोस्त को, अपनी बहन को कहा कि भाई तेरा बेटा जो है ना, उसके मैंने कुछ ऐसी चीज़ें देखी हैं कि जो गैर मामूली हैं, वो इस तरीके से सोता है, उठता है, उसकी मैंने कुछ चीजें डिटेक्ट की है। तो वो कहती है कि मैं उम्मीद कर रही थी जब मैं अगली दफा वो उसके घर जाऊंगी तो वो तो उसके बड़े सदके वाले जाएगी कि भाई तूने तो मेरी राहें खोल दी। और कहती है कि मैं यकीन करिए साइमा जी, मैं इतनी हैरान हो गई कि जब मैं उधर गई तो वो ऐसे नॉर्मल, उल्टा अपने बेटे के और ज्यादा सदके वाली जा रही है। और जब मैंने उसके बेटे के हालात देखे तो मुझे उसकी आंखों के हल्के और उनके चेहरे के तासुरात से मुझे अंदाजा हो रहा था कि ये किसी गलत सोबत में है। लेकिन उसकी माँ, मैं ना मानूं। जब पेरेंट्स इस चीज को, अपने प्यारों को कुछ किसी के लिए कुछ ज़हन बनाते ही नहीं है ना, गलती वहां से शुरू होती है। बिल्कुल जी, बड़ी खूबसूरत आपने बात की है कि जब एक इंसान की कामयाबी का जो एक आपने बड़े मुख्तसर से अल्फाज में एक ज़िंदगी की एक तो आपने अक्कासी भी की और दूसरा कामयाबी का जो रास्ता आपने बताया। और डेफिनेटली ये मेरे ख्याल से जो नाज़रीन ये प्रोग्राम देखें उनके लिए एक तो मशले राह है। और सेकेंडली बात जिस तरह भी आपने पेरेंट्स के हवाले से आपने बताया कि औलाद की तरबियत के हवाले से, जिस तरह आपने बड़े खूबसूरत एक आपने हवाला भी दिया वाक़यात का, और ये वो एग्जांपल्स हैं जो तकरीबन मेरे ख्याल से हर दूसरे तीसरे घर की कहानी है। बजाय इसके कि वालिदैन को चाहिए मेरे बच्चों को सपोर्ट ना करें, बल्कि जो बंदा पॉइंट आउट करता है उसकी बात को तरजीह दें। और किसी भी मेरे ख्याल से कोई भी अगर मामलात हों उनको इजी नहीं लेना चाहिए। क्या ख्याल? अच्छा, मुझे आप ये बताइएगा, मज़ीद आप क्या समझती हैं मनशियात की, कैसे छुटकारा पाया जा सकता है आपकी नज़र में? ये आप हमारे नाज़रीन को आप बताइएगा, उन वालिदैन के लिए ख़ास तौर पर जो परेशान है। इसके लिए आपको कुछ अरसा पीछे जाना पड़ेगा। मतलब
غزوہ بدر کے دور میں. پتہ ہے نا آپ کو کہ قیدی آئے تھے غزوہ بدر میں. اللہ کے رسول نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا حکمت عملی اختیار کی تھی کہ ان کو اپنے ساتھ رکھیے, ان کے ساتھ بیٹھیے, کھائیے, پیئے, چلیے پھریے, تاکہ دیکھا دیکھی وہ آپ کے طریقوں کو سیکھ لیں گے. اور ہوا ہی ایسے تھا. اس کا طریقہ کیا ہے؟ معاشرتی بائیکاٹ؟ نو. نفرت کرنا؟ نو. اس کا طریقہ یہ ہے کہ ان کے ساتھ ایک پیار محبت والا ماحول بنایا جائے, ان کو اسلامک طریقے سے ہم لوگ گائیڈ کریں آہستہ آہستہ. نو ڈاؤٹ اس کا سوشلی, اس کا اسپرچولیٹی کے حوالے سے, سائیکولوجیکلی حوالے سے اور میڈیکلی سے, جب ہم ساری چیزوں کو اکٹھا کریں گے, کمپائل کریں گے, پھر ہی تو ہم اس کو علاج کر سکیں گے. اس کی میں کو ایک مثال بتاتی ہوں. دیکھیے, ایک گھر ہے, اب آپ نے گھر بنانا ہے. اب گھر بنانے میں آپ صرف ٹائلز والے کو بلا لے, کنیکشنز والوں کو نہ بلائیں, گھر بنے گا؟ ناٹ ایٹ آل. آپ کسی کنیکشن والے کو بلا لیں تو کسی دیواروں کو, دروازے بنانے والوں کو نہ بنائیں. یعنی یہ اٹ از اے ٹیم ورک. ایک گھر جو ہے نا وہ ایک ٹیم ورک ہے, اور اچھا گھر جب چلتا ہے وہ میاں اور بیوی دونوں ٹیم ہوتے ہیں, اور ٹیم ورک سے جب ایک گھر بن سکتا ہے, گھر کو چلایا جا سکتا ہے, تو پھر کسی برائی کو کیوں نہیں ہٹایا جا سکتا؟ یہ ایک کسی فرد کی کاوش نہیں ہے. مرد اٹھ کے شوہر بیوی کو کہے کہ تم نے غلط کر دیا, اور بیوی شوہر کو کہے کہ تمہاری تربیت نہیں تھی. اور بعض گھروں میں یہ دیکھا گیا ہے کہ لوگ یہ ایک جنرل سا کانسیپٹ یہ ہے کہ بیٹیوں کی پرورش ماں کرے گی اور بیٹوں کی پرورش باپ کرے گا. نو ڈاؤٹ میں اس میں تھوڑی سی متفق ہوں کہ ٹھیک ہے, باپ باہر جاتا ہے, وہ بچوں کی کمپنی کو دیکھ سکتا ہے جو کہ ماں نہیں دیکھ سکتی, لیکن ان کو کوآرڈینیشن کرنا پڑے گا, ان کو کوآرڈینیٹ کرنا پڑے گا. پھر وہ جو ہے وہ کیا کرے گا, پھر اس کے بعد وہ کوآرڈینیشن کے ساتھ پھر وہ کام کر سکیں گے, پھر وہ اس کو ان کی تربیت کر سکیں گے, ان کو صحیح راہ میں ان کو گائیڈ کر سکیں گے اور ان کو سنبھال سکیں گے. بالکل جی, تھینک یو ویری مچ سائمہ شفیق صاحبہ, آپ نے جو بات کی ہے اور واقعی یہ سب کے لیے ایک مشعل راہ ہے. اور جس طرح یہ ذکر کیا آپ نے خاص طور پر والدین کے حوالے سے, اور بالکل ظاہری بات ہے کسی بھی کامیابی کے لیے کوئی فرد واحد کی ذمہ داری نہیں ہے, یہ سب کی ون ٹو آل سب کی ذمہ داری ہے. جب آپ گھر کے ایک ٹیم ورک کے ساتھ جب آپ چلیں گے, اور کوئی بھی ایسا ناممکن سے ناممکن کو آپ ممکن بنا سکتے ہیں. ایوری تھنگ از پاسبل, نتھنگ از امپاسبل. آپ اس کو ممکن کر سکتے ہیں, اور اس کے لیے جب آپ متحد ہوں گے, ٹیم ورک ہوگا, تو ڈیفینیٹلی ہمارے ملک پاکستان سے اس معاشرتی برائی کا خاتمہ بالکل مکمل طور پر ختم ہو جائے گا, اگر سب نے مل کر اپنے حصے کی شمع روشن کی اور اپنا کردار بخوبی ادا کیا. تھینک یو ویری مچ. اچھا سر, یہ بتائیے گا منشیات کی روک تھام کیسے ممکن ہے؟ پہلے تو میں آپ لوگوں کا بے حد مشکور ہوں, اور خاص طور پہ نور چینل کا کہ جنہوں نے اتنے میجر اور بڑا امپورٹنٹ ٹاپک ایشو کو ریز کیا. اور یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے ہمارے معاشرے کا بھی اور ہماری سوسائٹی کا بھی, کہ یہ اتنا بڑا ایلیمنٹ جو ایک معاشرے میں زندہ لاشیں لے کے پھر رہا ہے. یہ منشیات کی بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جس کے اوپر ہم کام کر کے بڑے اچھے رزلٹ لے سکتے ہیں. خاص کے طور پہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک تو وہ ایڈکٹ ہے جو نشہ لے رہا ہے, اور دوسرا میں وہ اس کو بھی ایڈکٹ کہتا ہوں جو نشہ بیچ رہا ہے. تو ہماری سوسائٹی کو یہ چاہیے کہ ہمیں ان ایشوز کو ریز کریں جو نشہ بیچنے والے ہیں. نشہ اگر ملے گا نہیں تو وہ آگے سوسائٹی کے لوگ جو ہیں وہ کس طرح ڈس آرڈر ہوں گے اور کس طرح اس کے ایڈکٹ ہوں گے. تو پھر اس کے لیے آپ کو ضروری ہے کہ ڈفرینٹ اقدامات کے اوپر آپ کام کریں, اور بہت ساری چیزوں کے اوپر آپ کو اقدامات لینے چاہیے. آپ اپنی پالیسیز کو میجر ٹھیک کریں اور پولیس کو ٹھیک کریں کہ جو ان کے جو واقعہ ہی جینون لوگ ہیں ان کو آپ کڑی سے کڑی سزا دیں. پھر جب یہ لوگ آپ اریسٹ کر کے لے کے جاتے ہیں عدالتوں میں, اور عدالتوں سے آپ جیل میں لے کے جاتے ہیں, تو وہاں پہ جیل کے اندر ایک آپ کا ایسا میکنزم ہونا چاہیے کہ آپ ان کو کونسل کریں اور ان کو ایک اچھے شہری اور اچھے معاشرے کا حصہ بنائیں, جس میں یہ لوگوں کی عام شہریوں کی طرح آ کے اپنی زندگی کو آسانی سے گزار سکیں. اچھا سر, آپ اپنے بارے میں بھی آپ بتا دیجیے گا کہ کیا آپ کی ایکٹیویٹیز ہیں؟ ہمارا ادارہ, میں چیئرمین ہوں اینڈلیس ویلفیئر فاؤنڈیشن کا, اور ہم اس چیز کے اوپر کام کر رہے ہیں. ہماری ایک ٹیم ہے اور ہمارا ایک میکنزم ہے. ہمارا یہ ماننا بھی ہے اور ہم سوچتے بھی یہ ہے کہ یہ دونوں سائڈ پہ آپ نے کام کرنا ہے, جس میں آپ ایک تو ایڈکشن جو لوگ ایڈکٹیڈ ہیں ان کے اوپر
اوپر آپ نے کام کرنا ہے, اور دوسرا آپ ان لوگوں پہ کام کریں گے کہ جو روٹس ہیں, جب تک آپ منشیات کی روٹ کو ڈیڈ نہیں کریں گے, یہ جتنے بھی درخت یا یہ لاوے یا یہ جتنی بھی آپ یہ ایڈکشن ہو رہی ہے, یہ ڈیڈ نہیں ہو سکتی. تو ہم اس کے اوپر بہت سارے پروگرام کر رہے ہیں, اور ہم بہت ساری چیزیں, ہم نے بہت سارے اسکولوں کے اندر اویئرنیس پروگرام لانچ کیے ہوئے ہیں, جس میں ہمارے کوالیفائڈ اسٹاف ہے جو جا کے لوگوں کو کاؤنسل کرتا ہے اور بچوں کو کاؤنسل کرتا ہے. پھر ہم نے اس سے ایج کو کاؤنٹر کیا ہوا ہے, جو ایج بچے کی 8ویں سے لے کے 12ویں تک جو کلاس ہوتی ہے, یہ 4 سال کا جو ٹرنور ہے, اس میں والدین کو بھی میں چاہوں گا اور کہوں گا کہ ان ایج کو آپ نے کاؤنٹر کرنا ہے, اور اس ایج کے اوپر آپ نے کام کرنا ہے, اور اس ایج کو بڑا ہی آپ نے کیور کرنا ہے کہ جس کے اندر یہ بچے مختلف ایلیمنٹس کے اندر انگیج نہ ہوں. دوسرا, ہم لوگ مختلف یونیورسٹیوں میں جا کے ہم سیمینار اور فنکشن کر رہے ہیں, جس میں بہت سارے لوگوں کو اس کا ایجوکیٹ کیا جاتا ہے. ہم تعلیم بھی دے رہے ہیں, ساتھ ہم کاؤنسل کر رہے ہیں, اور ساتھ ہمارے ڈفرینٹ سیشنز ہیں. پھر ہمارے کچھ ٹیم کے ممبرز ہیں, وہ ہوم ڈور کے اوپر ہماری جو مائیں ہیں, ہماری جو فیملی میں عورتیں ہیں, ہم ان کو انگیج کر کے اپنے ڈفرینٹ سیشن اور ڈفرینٹ اویئرنیس پروگرام کرتے ہیں, اور سوشل میڈیا کو انگیج کرتے ہیں, ٹی وی کے اوپر آگے انگیج کرتے ہیں. اس کے علاوہ ہم اپنے جتنے بھی ماڈیولز ہیں اس کے اوپر کام کرتے ہیں کہ ہم میکسیمم لوگوں کو آگاہ کر سکیں, میکسیمم لوگوں کو اویئر کر سکیں, اور میکسیمم لوگوں کو گائیڈ کر سکیں کہ وہ اس بری عادت سے بچ سکیں. اچھا سر, کچھ ہمارے ناظرین پروگرام دیکھ ہم آپ کے ساتھ کوہ نور کی وساطت سے ہم کچھ اس طرح کے آپ کے ساتھ کوئی ایم او یو بھی ہم کریں گے, تاکہ یہ جو ناظرین پروگرام دیکھ رہے ہیں, کوئی بچہ ہے جس کو بھی کوئی اگر کوئی آٹزم کا بچہ ہے, تاکہ آپ اس کا جو کہ علاج معالجے کے حوالے سے اپنا کلیدی کردار ادا کر سکیں. جی, آج میں کوہ نور کی وساطت سے اور کوہ نور کے چاہنے والے اور دیکھنے والوں کی طرف سے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جو بھی اس کوہ نور کے ریفرنس سے یا اس کے ٹی وی شو کے ریفرنس سے یا عید محمد صاحب کی کاوش سے کوئی بھی آتا ہے, تو ہمارا دارہ پہلے بھی فلی طور پہ ان لوگوں کو انٹرٹین بھی کرے گا, اور ان کا ٹریٹمنٹ ٹوٹلی فری آف کاسٹ کرے گا, اور کر بھی رہا ہے. تو آپ لوگ جن کو بھی, جن کے گھروں میں اللہ نہ کرے کسی کے گھر میں ایسا کوئی آٹزم کا ہے, SLD کا ہے, یا کوئی بھی اسپیشل پرسن ہے, اسپیشل بچہ ہے, یا CP چائلڈ ہے, تو وہ ہماری طرف آ سکتا ہے, اور ہم انشاءاللہ ان کو 100% انٹرٹین کریں گے. بالکل جی, یہ بھی کوہ نور نیوز کی یہ بھی کاوش ہے کہ تاکہ انسانی خدمت کے حوالے سے اپنا کردار بخوبی ادا کر سکے. جس طرح آج کے پروگرام میں منشیات کے حوالے سے بات کریں, جس طرح انہوں نے جو ذکر کیا منشیات کے روک تھام کے حوالے سے, جو ہینڈلرز ہیں کم از کم ان کو نکیل ڈالنی پڑے گی, اور جب تک ان کو نکیل نہیں ڈالے گی تو اسی طرح سلسلہ جو ہے وہ جاری ساری رہے گا. جس طرح کے پروگرام میں بات کریں منشیات کے حوالے سے, منشیات ایک ایسی لعنت ہے جس نے گھروں کے گھر تباہ و برباد کر دی ہیں, اور جو نشہ منشیات کے عادی افراد ہیں اپنے گھر کے ہر ایک چیز بیچ دیتے ہیں, اور جب بھی کسی بھی فرد واحد, کوئی بھی گھر کا اگر فرد منشیات کی لعنت میں اگر مبتلا ہو جائے, تو پھر سمجھ لیں کہ اس گھر کا کیا پورا خاندان ہی تباہ و برباد ہو جاتا ہے. تو منشیات کی روک تھام کے حوالے سے تم بات کر رہے ہیں کہ اصل میں کیا ہونا چاہیے, لیکن کچھ پرسنالٹیز ایسی ہیں جو پس پردہ اپنی خدمات سر انجام دے رہی ہیں, اور ان کا شمار انسنگ ہیروز میں ہوتا ہے. ان کا شمار جو انسنگ ہیروز میں ہوتا ہے, ان میں سے ایک پرسنالٹی جو ہمارے ساتھ موجود ہے, ان سے ہم نے ریکویسٹ کیا آپ ہمیں ٹائم دیں. جناب طارق منیر صاحب. طارق منیر صاحب کو میں ایک شارٹ سا انٹروڈکشن دیا کہ یہ سمجھ لیں کہ یہ وہ شخصیت ہیں جو انسانیت کی خدمت کے جذبے سے سرشار ہیں, اور نوجوان نسل کو ان کے لیے ایک ایسے مواقع پیدا کرتے ہیں سپورٹس کے. جب سپورٹس کے بھی مواقع جب آپ دیے جائیں گے, تو پھر جب نوجوان نسل جب سپورٹس کی طرف مائل ہوگی, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ منشیات کی طرف نہیں جائیں گے, بلکہ ایک اچھی ہیلدی ایکٹیویٹی کی طرف جائیں گے. طارق منیر صاحب, تھینک یو ویری مچ سر, بہت شکریہ آپ کا. تھینک یو ویری مچ سر, آپ نے ٹائم دیا. کیسے سر مجھے یہ بتائیں کہ کاروبار بھی آپ کرتے ہیں اور نوجوان نسل کے لیے آپ ایسے اقدامات کر رہے ہیں. ڈیفینیٹلی جو اچھا کام کر رہا ہوتا ہے, ہماری کوشش ہوتی ہے کہ اس کے ساتھ مل کے اس کام کو مزید بہتر سے بہتر کیا جا سکے. تو جیسا آپ نے فرمایا کہ میرا نام طارق ہے, اور میں ایک عرصے سے تقریباً 40 سال سے IT کے ساتھ اٹیچ ہوں. اور IT کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ نے IT میں آ گئے ہیں تو کمپیوٹر, لیپ ٹاپ اور آپ, بس یہ دنیا ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو بہت ساری ٹائم میں نے کمپیوٹر کا گزار دیا. تو ایک ٹائم آیا جب میں نے سوچا یار اس سے تھوڑی سی باہر دیکھا جائے کہ باہر دنیا بھی ہے, اور اپنے آپ کو اپنی صحت پہ توجہ دینی چاہیے. تو کیا ایسی چیز ایکٹیویٹی ہے, یا تو میں جم جوائن کر لیتا, جو کہ میں سیلف تھا تو میں جم جاتا اور بعد دیٹس اٹ, لیکن میں اپنے معاشرے کے لیے, اپنے لوگوں کے لیے, اپنے نوجوان کے لیے میں کیا کر سکتا ہوں. اس کے لیے پھر میں نے سوچا بھی کیا ہونا چاہیے. کچھ لوگوں سے میں نے ڈسکس بھی کیا, کچھ میرا اپنا ایک, میں خود بھی اسپورٹس مین رہا ہوں, میں ہاکی کا بڑا اچھا پلیئر رہا ہوں, اور میں نے پاکستانی ٹیم کے لیے بھی 2-3 دفعہ ٹرائی کر چکا ہوں, لیکن نہیں ہو سکا تھا. تو اب ظاہر ہے جو مقصد ہے ہمارا کہ اپنے اس سے جو معاشرہ ہے, نوجوان نسل ہے, اس کو ہم کس طریقے سے بہتر کر سکتے ہیں. اب جو آپ نے نشے کی بات کی ہے, تو جس کا ابھی میرے خیال قومی دن بھی 26 جون کو منایا گیا, بالکل ایسے ہی ہے.
تو لیکن ہم نے منایا کیسے, وہ تو میرے خیال سے چھٹی تھی, لوگوں نے اپنے گھروں میں بیٹھ کے انجوائے کر لی, کسی کو میرے خیال نہیں خیال کسی کو پتہ بھی ہوگا. چھٹی کے علاوہ بھی ایک دو روز قبل جو ہے کہ ہماری جو قانون نافذ کرنے والے اداروں نے بڑے پیمانے پر جو پورے سال کی کارروائی کی, اس کے بعد جتنا بھی منشیات جو پکڑی گئی ہیں ان کو ڈیزالو کیا, ان کو رولڈ آؤٹ کیا, بلڈوز کیا گیا. تو ظاہری بات ہے, اور ہزاروں ٹن کے کلو گرام اس میں چرس, ہیروئن, آئس وغیرہ, یہ ہمارے قانون نافذ کرنے والے اداروں کی بہت بڑی کامیابی ہے. اچھا سر, یہ بتائیے گا, جس طرح اب ہم بات کریں کہ جب کھیل کے میدان نہیں ہوں گے تو ظاہری بات ہے لوگ نشے کی طرف بھی جائیں گے, تو آپ سر اپنے بارے میں بھی آپ بتائیے گا. جس طرح ہمارے سامنے بھی ہے پاکلینڈ اسپورٹس اکیڈمی کا بھی ہمارے پاس, اس کے بعد خوبصورت ٹرافیز بھی ہیں, فٹ بال تو آپ کو پتا کہ آج کل پوری دنیا میں چل رہا ہے. اچھا سر, کیا ایکٹیویٹیز کروا رہے ہیں نوجوان نسل کے لیے, اور کیسے آپ پلیٹ فارم مہیا کرتے ہیں؟ دیکھیں, اگر ہم ہر چیز گورنمنٹ پہ ڈال دیں گے تو یہ بھی چیز غلط ہوتی ہے, اور گورنمنٹ کے بارے ہم چل نہیں سکتے. گورنمنٹ نے کسی جگہ پہ کام کرنا ہوتا ہے, کسی جگہ پہ ہمیں سپورٹ کرنی ہوتی ہے. تو ڈیفینیٹلی جو منشیات پکڑنا, اس کو تلف کرنا, اور یہ سارا جو یہ بڑے لیول کی باتیں ہیں, ڈیفینیٹلی یہ گورنمنٹ کا کام ہے. ہم نے دیکھنا ہوتا ہے کہ ہم اپنے لیول پہ بیٹھ کے اپنے اس معاشرے کو کس طرح آپ اپنا رول پلے کر سکتے ہیں. میں کیا کر سکتا ہوں, آپ کیا کر سکتے ہیں. جیسے میں نے سوچا میں اس معاشرے کو بہتر کرنے کے لیے کیا کر سکتا ہوں. میرا بزنس چل رہا ہے, ٹھیک ہے, دیٹس فائن, کوئی مسئلہ نہیں مجھے, اللہ کا شکر ہے. وہ میں اپنے معاشرے کے لیے, اپنے نوجوانوں کے لیے میں کیا کر سکتا ہوں. میں نے سوچا جو اسپورٹس اگر ایسی ایکٹیویٹی ہے, اگر میں اس میں انوالو ہوتا ہوں, اگر میں اس کو میں کوئی ایسی گیم بنا کے لے کے آتا ہوں, بچوں کو انوالو کرتا ہوں, تو میرے خیال وہ جو بچے ہمارے ساتھ اٹیچ ہوں گے وہ ڈیفینیٹلی اپنے اس غلط معاشرے سے, یہ غلط چیزوں سے باہر نکلیں گے. اچھا سر, بالکل پروموٹ کرنے جو کرکٹ کے حوالے سے بھی آپ نے بڑی خدمات پیش کی ہیں, اور کچھ ایسی خواتین کی کرکٹ ٹیم جو ہماری قومی ٹیم ہے, اس میں بھی آپ کی اکیڈمی کی خواتین نے وہ پارٹیسپیشن کی, اور ظاہری بات ہے اس سے اوبیسلی کہ ملک پاکستان کا نام روشن ہوا. جی بالکل سر, ہم آئی ٹی کے اندر بھی رہ کے فیمیلس کو بہت پروموٹ کرتے ہیں, اور کچھ سا میں نے دیکھا کہ لوگ, ہماری آدھی سے زیادہ جو پاپولیشن ہماری فیمیلس پہ ہے, تو وہ ظاہر ہے مردوں کی شانہ بشانہ کام تو کر رہی ہیں, لیکن وہاں تک کام کرتی ہیں جہاں تک ان کو بیسیکلی لیٹس کالج چلے جائیں, یونیورسٹی چلے جائیں, آدھی فیمیل, آدھے میلز, آدھے فیمیلز ہیں. اب فیمیل کی اللہ خیر کرے, کل کو شادی ہونی ہے تو وہ کیا کرتی ہیں, بس گھر تک محدود ہو گیا. اب جو ایک گورنمنٹ نے ایک اس کو ایک ماسٹر کروایا, بیچلر کروایا, ایک ٹائم دیا, اتنا پیسہ گورنمنٹ لگایا, اب دیکھیں اس ایجوکیشن کا کیا فائدہ ہوگا. ہاں یہ ایگری کہ ان فیوچر میں بچوں پہ کچھ حد تک وہ کامیاب, یعنی کہ بچوں پہ اپلائی کریں گے, لیکن ایکچوئل جو رزلٹ نکلنا چاہیے تھا وہ نہیں نکلتا, وہ بس اپنے گھر کے معاملے تک محدود ہو گئے. ہم نے اس کو ایک اسٹیپ اپ کیا. آئی ٹی کے لحاظ سے بات کروں پہلے کہ اگر وہ ایسی خواتین جو گھر بیٹھ کے کام کرنا چاہتی ہیں ہمارے ساتھ مل جائیں, مل کے کام کریں, ہم انشاءاللہ ان کو پروموٹ کریں گے. سیکنڈ, پھر ہم نے اسپورٹس کے اندر جو خواتین آتی ہیں ہم ان کو بھی پروموٹ کیا, اور اللہ خیر کرے, شکر ہے کہ ہماری فیمیل کی بھی کرکٹ ٹیم ہے ہماری اپنی, اور ہماری ٹیم سے تقریباً 3 سے 4 لڑکیاں ہماری پاکستانی ٹیم میں گئی ہیں. تو یہ بھی ہمارے لیے ایک بہت بڑی ایک اچیومنٹ ہے, ہمارے لیے خوش قسمتی ہے ہمارے لیے کہ ہماری ٹیم سے آگے گئی ہیں. ہمارے کوچ انور صاحب ہے جو ماشاء اللہ فیمیل کے اوپر بہت زیادہ, لڑکیوں کے اوپر, اسپورٹس کے اوپر بہت زیادہ توجہ دے رہی ہیں. جی تھینک یو ویری مچ, بہت شکریہ سر, آپ نے ہمیں ٹائم دیا. جی ناظرین, آپ نے طارق منیر صاحب کی گفتگو سنی ہے. ظاہری بات ہے یہی ہمارے ملک پاکستان کی ترقی اور خوشحالی میں نوجوان نسل کو ایک پلیٹ فارم بھی مہیا کریں, اور ان کی جس طریقے سے آبیاری کریں تو وہ قابل ستائش, ہم ان کے اپریشیٹ کرتے ہیں. ان کے ساتھ ہم ایک سیگمنٹ رکھیں گے جس طرح بھی خواتین کے حوالے سے بتایا, جابس کے حوالے سے, جو خواتین گھر بیٹھے کام کرنا چاہتی ہیں, کچھ کرنا چاہتی ہیں, ارن کرنا چاہتی ہیں, ان کے لیے ایک اسپیشل ان کے ساتھ ہم سیشن رکھیں گے. ان میں ڈیٹیل سے گفتگو کریں گے کہ کس طریقے سے گھریلو خواتین, گھر میں بیٹھی ہوئی تعلیم یافتہ خواتین یا شادی شدہ خواتین ہیں, کس طریقے سے استفادہ حاصل کرتے ہوئے معاشی اعتبار سے مستحکم ہو سکتی ہیں. جی ناظرین, اس وقت سید ذوالفقار صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, انسداد منشیات کے کنسلٹنٹ ہیں, اور عرصہ دراز سے بلکہ کئی دہائیوں سے یہ اپنی خدمات پیش کر رہے ہیں, اور خاص طور پر منشیات کی روک تھام کے حوالے سے ان کا بڑا کلیدی کردار ہے, اور تمام تر فورم پر یہ آواز بلند کرتے ہوئے منشیات کی روک تھام کے حوالے سے دنیا بھر میں ان کو جو ہے وہ ایک خاص اہمیت بھی حاصل ہے, سب ان کو جانتے ہیں. تو انہی سے بات. اچھا سر, منشیات اور ایک ایسی لعنت ہے جس نے لاکھوں کی تعداد میں گھروں کو تباہ و برباد کر دیا, اور ملک پاکستان اس سے شدید متاثر ہونے والا واحد ملک ہے. آج سے بہت مہربانی, بہت شکریہ کہ آپ نے پھر اس مسئلے کو اٹھایا ہے, کیونکہ بڑا امپورٹنٹ ایشو ہے. میں سمجھتا ہوں اس مسئلے کو بار بار اٹھانے سے, بار بار کہنے سے کچھ نہ کچھ اس کا رزلٹ نکلے گا. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ڈرگ ایک آواز میں ختم ہو جائے گی, کیونکہ اچھائی اور برائی کا چولی دامن کا ساتھ ہے. اچھائی بھی ساتھ ساتھ چل رہی ہے اور برائی بھی ساتھ ساتھ چل رہی ہے. اس وقت پاکستان میں جو صورتحال ہے ڈرگس کے حوالے سے, وہ اتنی کوئی بڑی سنجیدہ, یا آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ جی بڑی کوئی پازیٹیو ہے, بلکہ استعمال اور سپلائی اس کا آپس میں گہرا تعلق ہے.
जिस तरह डिमांड है उसी तरह सप्लाई है, और डिमांड में भी इजाफा हो रहा है, क्योंकि हमारे यहाँ बदकिस्मती से ना रिसर्च वर्क कोई नहीं करता, रिसर्च वर्क की बहुत कमी है। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने तकरीबन 10-12 साल पहले, अगरचे मैं इस फील्ड में बहुत अरसे से काम कर रहा हूँ, लेकिन एक रिसर्च वर्क की बुनियाद हमने डाली। हमने बहुत सी चीज़ों को एविडेंस बेस चीज़ों को बताया गवर्नमेंट को, क्योंकि हम एज ए विसल ब्लोअर का काम करते हैं। इस वक्त के साथ साथ जो नशा करने के रुझानात हैं या इस्तेमाल करने का तरीक़ाकार है, उसमें तब्दीली आई है, क्योंकि जो नशा करने वाला है वो चाहता है कि मैं ऐसा नशा इस्तेमाल करूं जो मुझे ज़्यादा से ज़्यादा प्लेयर दे। अब वो कौन सी चीज़ है, वो खुद ही उस पे ना अपने तरीके से बाद चीज़ों को ऐड करता है, उसकी कॉकटेल बनाता है, बाद चीज़ों का एक्सपेरिमेंट करता है। और सबसे बड़ी बात यह है कि आज के जदीद दौर में देखा गया है कि जो AI और YouTube बहुत हेल्पफुल है उन लोगों के लिए जो नेगेटिविटी को प्रमोट करते हैं। पॉजिटिविटी आप हेल्प लेते हैं वो एक अलग इशू है, लेकिन जब नेगेटिविटी में हेल्प लेते हैं, यानी ड्रग किस तरह बनती है, ड्रग के कौन कौन सी इस वक्त मार्केट में अवेलेबल है, इंटरनेशनल लेवल पे किस मुल्क में कौन सा नशा था जिसने ज़्यादा हिट किया, प्लेयर दिया, लोग उस पर ज़्यादा, वही चीज़ यहाँ एक ट्रेंड सेट फॉलो करते हैं लोग। नशा, जिस तरह मैंने पहले कहा कि नशे के रुझानात में यानी इस्तेमाल करने के तरीक़ों में सबसे बड़ा इस वक्त जो हमारी 2025 की रिपोर्ट है, जो हर साल आपको पता है हम जारी करते हैं, उसमें आइस जो नौजवानों का फेवरेट नशा है था और अभी भी है, लेकिन इसके बावजूद वेप एंड जो पॉचेज़ हैं निकोटीन के, वो बहुत इस वक्त आम हैं। वो इस तरह आम हो रहे हैं कि आप तसव्वुर नहीं उसका कर सकते। ये एक ऐसी ड्रग्स की लहर है कि जिस तरह आप सुनामी की वार्निंग नहीं देते कि आप सुनामी आने वाला है, और 2 या 3 दिन के बाद आप उन जगहों को हिट करेगा जहां उसकी लहरें टकराती हैं, उसका लास्ट एंड होता है। तो एडिक्शन में ख़ासकर ये जो निकोटीन पॉचेज़ हैं या पैचेस जो आप बॉडी पे लगाते हैं, और वेप की ये जो लहर है ना, ये किसी न किसी दिन आपको नेगेटिविटी के साथ पे करेगा, और ये इस कदर तेज़ी के साथ बढ़ रहा है। फेवरेट नशा आइस के बाद कोकीन, एंड कोकीन के बाद फिर अब ये जो एक नया ट्रेंड है ना, ये बड़ी तेज़ी के साथ इंक्रीज कर रहा है। अभी नो वर्ल्ड टोबैको डे पे WHO ने रिपोर्ट जारी की। मैं खुद हैरान हो गया कि वो पहली बार उन्होंने वेप और निकोटीन पॉचेस पे अपनी रिपोर्ट जारी की। 2023 में मिलियन के हिसाब से आप जो पॉचेस है ना मुंह में रखने वाली, जो वो सफ़ेद सा कलर, वो गोल सी डिब्बी में निकोटीन, आर्टिफिशियल निकोटीन नस्वार की तरह, उसमें इजाफा हुआ, और 2024 में उसमें 17% इजाफा हुआ पूरी दुनिया में। पूरी दुनिया में वेप और इसके ख़िलाफ़ जो पैचेज़ हैं या पॉचेज़ हैं, इसके 160 ममालिक हैं जहाँ ये बड़ी तेज़ी के साथ फैला है। तकरीबन 35 या 34 के करीब ऐसे ममालिक हैं जिन्होंने इस पर कुछ ना कुछ काम किया, और 6 ममालिक ऐसे थे जिन्होंने इसको बैन करने की कोशिश की। कि आप जिस शहर, इतना बड़ा शहर है लाहौर का, क्योंकि हमेशा बड़ी शहरों से आवाज़ उठती है ऊपर, लाहौर में कोई ऐसा डेडिकेटेड हॉस्पिटल नहीं। हमें ये बावर करवाया गया था, यकीन दहानी कराई गई थी कि इस साल इस बजट में गवर्नमेंट ऑफ पंजाब जो है, ख़ासकर हमारी मोहतरमा वज़ीर आला मरियम नवाज साहबा, उसमें जिस तरह उन्होंने दूसरा इनिशिएटिव लिया है सप्लाई रिडक्शन पे, नई फोर्स की इस्टेब्लिशमेंट पे पंजाब गवर्नमेंट ने इतना पैसा एलोकेट किया है, दिया है, तो ट्रीटमेंट के लिए भी किया जाएगा। लेकिन ट्रीटमेंट के लिए कोई ऐसी हिकमत अमली वादे नहीं आई। लाहौर बड़ा शहर है, इसमें देख लें 30-35 बेड हैं सारे, और 10 लाख के करीब लोग ड्रग एडिक्ट्स हैं, सॉफ्ट एंड हार्ड ड्रग्स इस्तेमाल कर रहे हैं। पूरे पंजाब में 40+ डिस्ट्रिक्ट हैं, वहाँ भी क्या कहते हैं ड्रग्स बहुत ज़्यादा है। अब दूसरा हमारा ये ऐसा हम आज नहीं कल नहीं, साल बाद 2 साल बाद इस पे प्रोग्राम ज़रूर करेंगे। वो इस पे करेंगे जो मैं प्रिडिक्ट करता हूँ बार बार चीज़ों को, कि हमारी नई नस्ल फार्मास्यूटिकल पे डाइवर्शन पे जा रही है। फार्मास्यूटिकल की ड्रग जो है बड़ी तेज़ी के साथ बढ़ रही है, उस पर कंट्रोल करने के लिए कोई ऐसी स्ट्रैटेजी, हिकमत अमली की ज़रूरत है। वो अभी तक वो भी सामने नहीं आई। तो देखें, बार बार कहने से बात कहने से कोई रिजल्ट निकलता है। हमारा काम है चीज़ों को हाईलाइट करना, ट्रेंड सेटल करना, बताना, ये चीज़ें हैं, इस पर आप काम करें। लेकिन अब गवर्नमेंट का काम है, और
ہمیشہ گورنمنٹ جو ہوتی ہے نا جب کام کرتی ہے نا تو لوگ اس کو پذیرائی دیتے ہیں, اور گورنمنٹ کو چاہیے, میں آپ کے پروگرام کی وجہ سے وزیر اعلیٰ مریم نواز صاحبہ سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ دیکھیں ہم نے بھی اس فیلڈ میں, اس ڈرگس کی فیلڈ میں اپنی عمر کے 41-42 سال میں نے ضائع کیے ہیں, ضائع نہیں کیے بلکہ میں نے دیے ہیں, اور اللہ کا شکر ہے کہ میں کہہ سکتا ہوں کہ بہت سی چیزیں جو گورنمنٹ اداروں نے ہماری طرف سے جو ہم ان کو بتایا ہے تو وہ پہ دیکھیں, دولت کمانے کے لیے سارے کچھ کرتے ہیں, آپ دولت کے لیے ہر ایک کی بھاگ دوڑ ہوتی ہے, مجھے عزت مل جائے, رتبہ مل جائے, لیکن ہم نے تو یہ کوشش کی ہے کہ رتبہ اور عزت اللہ کے ہاتھ میں ہے, نیکی کے کام کریں, لوگوں کی خدمت کریں. یہ وہ پرابلم ہے, یہ وہ ایشو ہے کہ جس گھر میں چلی جاتی ہے نا ڈرگس کی پرابلم, اس کے در و دیوار کو ہلا دیتی ہے. تو میں آپ کے پروگرام کی وجہ سے محترمہ وزیر اعلیٰ صاحبہ مریم نواز صاحبہ سے یہ ریکویسٹ کروں گا, جہاں آپ نے اور اچھے کام کیے ہیں, آپ اچھے کام کرنے میں جو پہل ہے خاص کر یہ ٹریٹمنٹ سائڈ پہ وہ بھی کریں. خواتین کے لیے ہاسپٹل نہیں ہے ڈرگس کے لیے, وہ بنائیں. بچوں کے لیے انڈر 18 کے لیے ہاسپٹل نہیں ہے, اس کو اسٹیبلش کریں. اور دوسرا یہ ہے کہ آپ ان لوگوں کی ضرور حوصلہ افزائی کریں جو ہمارے جیسے لوگ کام کریں. ہمیں تمغے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, ہمیں صرف اور صرف وہ پیار اور بلیسنگ کی ضرورت ہے جو ہمارے لیے ایز اے فیول کا کام کرتا ہے. جب ہمیں, کیونکہ ہماری سوچ یہ ہے, میری سوچ یہ ہے کہ نیگیٹیوٹی کم, پازیٹیوٹی زیادہ. میں یہ بھی ابھی بلیو کرتا ہوں کہ وہ کام کوئی بھی گورنمنٹ ہو, چاہے وہ 10 دن کی گورنمنٹ ہو, چاہے 2 سال کی ہو, 10 سال کی ہو, جو بھی کام گورنمنٹ کرے گی نا وہ اس کو سراہا جاتا ہے. تو آپ نے اتنے اچھے کام کیے ہیں, یہ بھی کام کریں. اور خاص کر جو ہمارے جیسے لوگ جن کو ہر طریقے سے نظر انداز کیا جاتا ہے, ان کی حوصلہ افزائی کریں. کبھی ان کے لیے آپ ان کو اپنے قریب لا کے بات تو سنیں ان کی. ہم لوگوں کی خوشیاں, ہم لوگوں کو خوشیاں بانٹتے ہیں, ہم لوگوں کو خوشیاں دیتے ہیں. میں تو میڈم سینکڑوں نہیں ہزاروں گھروں کا رازدان ہوں, چاہے وہ اپر کلاس کے ہوں چاہے مڈل کلاس کے ہوں. آج میں آپ کو جو بات دل سے کہہ رہا ہوں, شاید یہ اس ٹی وی چینل کے ذریعے آپ تک بات پہنچ جائے کہ خدا کے لیے ہمارے لوگوں کی بھی سنیں. ہم چہرے پہ مسکراتے ہیں لیکن ہمارے جو بیہائنڈ ہماری ایشوز ہیں ان کو بھی آپ ایڈریس کریں. کبھی کوئی ہم سے نہیں پوچھتا, ہمیں صرف کام ہم سے لیا جاتا ہے, ہم کام دیتے ہیں کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک عنایت کی گئی چیز ہے اور جس کا اظہار میں آپ سے کر رہا ہوں. اللہ تعالیٰ ہمارے صوبے کو, ہمارے ملک کو, ہمارے شہر کو, ہمارے محلے کو, ہمارے گھر کو, ہماری گلی کو نشے سے پاک کرے, اور اس عزم کے ساتھ کہ ہماری جو نئی نسل ہے یہ آنے والے کل کی مستقبل کی معمار ہے, انہوں نے اس ملک کی باغ ڈور سنبھالنی ہے. اللہ تعالیٰ اس ملک کو ہمیشہ کے لیے اس کی ترقی, اس کا ایمت بلند کرے. جی شاہ صاحب بہت شکریہ. جی ناظرین, آپ نے سید ذوالفقار شاہ صاحب کی آپ نے گفتگو بڑے جذباتی انداز میں, انہوں نے صرف ایک یہ مطالبہ پیش کیا ہے کہ خاص طور پہ ایک ریکویسٹ کی ہے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ سے کہ کم از کم ایسی شخصیات, اصل میں یہی انسنگ ہیروز ہیں جو ملک پاکستان کی خدمت میں اپنا بھرپور طریقے سے اپنا فرض ادا کر رہے ہیں. ان کو صرف ایک اپریسیشن کی ضرورت ہے. اگر آپ ان کو اپریشیٹ کریں گی تو ظاہری بات ہے اس سے مزید ان میں ایک انرجی پیدا ہوگی اور پیشن پیدا ہوگا, اور مزید انسان کی خدمت کرنے کے حوالے سے اپنی خدمات بھرپور طریقے سے پیش کریں گے, اور نشے جیسی لعنت کے خاتمے میں جو ہے نا اپنا بھرپور جو ہے نا وہ اپنا حصہ. اچھا بھائی بتائیے گا, جس جگہ ہم یہاں پر موجود ہیں منشیات کے عادی افراد کی تعداد انبلیویبل ہے, تو آپ کیا سمجھتے ہیں اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اس کا ذمہ دار تو حکومت ہی ہے. یہ نشہ آتا کدھر سے ہے؟ ظاہر ہے جہاں بڑے ہیں ان کو کنٹرول کرنا چاہیے کہ کہاں سے آ رہا نشہ. دیکھنا چاہیے یار کہ لوگوں کے گھر اجڑ گئے, ماؤں کے نوجوان بیٹے تباہ ہو گئے, مر گئے ہیں. ایک بندہ جب گھر میں آتا ہے نا جو نشیات کا عادی ہوتا ہے تو پورا گھر تباہ ہو جاتا ہے. وہ گھر کے برتن میں اٹھاتا ہے, گھر کی چیزیں میں اٹھاتا ہے, اگر وہ ان کو باہر نکال کر پھینک دیتے ہیں, اور وہ پھر لوگوں کی چیزیں اٹھاتا ہے. جب وہ یہ سوشل لیول ہے, معاشرتی برائی ہے, اس کو گورنمنٹ نے کنٹرول کرنا. تو یہاں پر اس ایریے میں تو آپ کو میرا واسطہ بھی بڑا پڑتا ہوگا ایسے منشیات کے عادی افراد سے. آج کل تو کم ہو گیا لیکن پہلے تو بہت زیادہ تھا. جب سے یہ CCD آئی انہوں نے کافی کنٹرول کیا ہے. ان کے ڈر سے لوگ پیچھے ہٹنا شروع ہو گئے ہیں. یہ اچھا اقدام ہے گورنمنٹ کا, لیکن دیکھیں کہ جو بیچ رہے ہیں ان کو پکڑیں. یہ آتا کہاں سے ہے؟
ये देखना चाहिए उनको गवर्नमेंट। अच्छा सर बताइएगा, मनशियात की रोकथाम कैसे मुमकिन है सर? बड़े मछलियों का पकड़ बंद हो जाएगी, सीधी सी गल है। बिल्कुल सही आपने कहा। सही। अच्छा आपने देखा कि घरों के घर किस तरह तबाह बर्बाद हो जाते हैं सर? आते हैं ना, छोटे से दुकानदारों को पकड़ लेते हैं। सही। बड़ी मछली पीछे होगी। हमारे मोहल्ले का जवान लड़का फौत हुआ है 25-28 साल का, ये गुटके की वजह से। तो क्या हाल है हुकूमत का? नहीं देता, कंट्रोल होता नहीं, लोग जो मर्जी कर ले आप। भाईजान आप ये बताइएगा कि नौजवान नस्ल हमारी जो है, लड़कियों जो तालीम हासिल कर रहे हैं, उनको मनशियात की लानत से कैसे बचाया जा सकता है? ये बेहतरीन तरीका है, जहाँ से शुरू होती वहाँ से ख़त्म करें, ठीक है। खाली ये छोटे मोटे डीलरों को पकड़ के तो नहीं ख़त्म होती, ये जहाँ से शुरू होती वहाँ से पकड़े, ऐसे तो नहीं आती, ठीक है ना, ऐसे तो आती नहीं चीज़। हमारी मुल्क से तीली भी बाहर नहीं जा सकती, आ भी नहीं सकती, इंटेलिजेंस हमारी इतनी स्ट्रॉन्ग है, सब कुछ है, ठीक है, उसके बावजूद ये कैसे आ जाती है, ठीक है ना। ज़ाहिर है हमारे कुछ जो बड़े हैं, जो भी हैं मामला, ठीक है ना, ऐसे तो नहीं आ जाते, सब मिल मिला के होता काम, ऐसे नहीं आता काम। इस तरह ख़त्म हो सकती है, वरना इसको पकड़ लिया उसको पकड़ लिया ले दे कर छोड़ दिया, तो ये तो मसला नहीं है। कभी कोई ऐसे वाक़यात हुए हो जिससे हमारे आपके जानने वाले या अजीज़ो कारब जो मनशियात की लानत में ऐसे उसमें इंडल्ज हुए हो, उससे ऐसे फंसे हो कि वो आखिर में मौत ही उनका मुकद्दर बनी? जी, खुद मेरे भाई बने, मेरे भाई बहुत हुए। कितनी उम्र थी उनकी? ये यंग उम्र थी, जवानी में ही। किसी के 2 बच्चे, किसी के 3 बच्चे, किसी के 4 बच्चे, 4 भाई थे मेरे, चारों ही बहुत हो गए। अच्छा, सब नशे की वजह से? नशे की वजह से, किसी की बात नहीं मैं करता, सबको पता है मेरे कितने भाई थे, कैसे फौत हो गए, इसी लानत की वजह से फौत हो गए। घरों के दरो दीवार हिल जाते हैं, पूरा घर का सामान बिक जाता है। भाईजान घर का एक शख्स मरता है, वो एक शख्स नहीं मरता, वो पूरा खानदान मर गया, क्योंकि उसकी जिम्मेदारी है, ठीक है ना, उसकी जिम्मेदारी है। अब वो उसके 5 बच्चे हैं, एक बीवी है, या माँ बाप, चलो कोई बात नहीं, वो दूसरे बेटे से मार रहे हैं, ठीक है। अब वो 5 फराद वो भी साथ मर गए, वो क्या करेंगे? अब बीवी काम करने से रही, अगर है जुमान है तो फिर तो वारे नहीं आ रहे हैं, नहीं है तो बेचारे क्या करेंगे। जी नाज़रीन, आपने गुफ्तगू सुनी, ये बहुत बड़ा लम्हा फिक्रिया, जिस तरह अभी इन्होंने अपनी आप बीती ऑटोबायोग्राफी बताई है। इनके अपने सगे 4 भाई मनशियात की लानत में की वजह से जो है वो अगले जहान को वो रुखसत हो चुके हैं। लेकिन असल बात यह है कि ख़ानदान के खान तो तबाह हो जाते हैं। अजी क्या सबसे छोटा भाई था वो फौत हुआ है, ठीक है, उसके 4 बच्चे थे, ठीक है, उसको मैंने कैफियत में ले लिया, ठीक है ना, तो माशाल्लाह अब जवान की हैं, उसको जो भी काम कर रहे हैं, जैसे भी अपना गुजारा कर रहे हैं, ठीक है ना। खुद मैंने शादी कर ली अपनी भाभी से, जो सुनते रसूल भी है, क्योंकि जिम्मेदारी है, क्योंकि हमारा ख़ानदान है, वो छोटे बच्चे थे, अब कहाँ जाते, बकाया जो थे वो ठीक है, कुछ थोड़ा सा ऊपर हो गए, फौत हो गए, उनकी बीवी फौत हो गई है। अब वो यतीमों के बच्चों को भी मैंने कैफियत में लिया है और अपनी खुद बेटियों की शादी उनसे की है। क्या हाल है भजन, ठीक है आप? अल्लाह का शुक्र, मैं ठीक ठाक। मनशियात एक ऐसी लानत है जो घर के घर तबाह कर देती है। ऐसी चीज़ है जिन्होंने नौजवान हमारे बर्बाद और जलील करके रख दिए हैं। जैसे कि देख लें, हमारे ये रोड हैं, ठीक है, जगह जगह फुटपाथ पे मंशियात बिक्री है और लोग पड़े हुए हैं, ये हमें बर्बाद करके रख दिया है इन्होंने मंशियात ने। ऐसे कभी ऐसा हुआ कि आपके अजीज़ो कार में या करीबी मोहल्ले में ऐसे जो मनशियात के आदी अफराद हों, जो ऐसे बीच में उन्होंने घर के तमाम तरशिया बेच दी हों और ख़ुद भी अगले जहान रुखसत हो गया? अब देखा जाए, जिस इलाके में मैं रहता हूँ वहाँ पे ऐसा कोई है नहीं मंशियात में रहने वाला, पर क्या है, हम बाहर निकलते हैं ना, हम लोगों को देखते हैं मंशियात के चक्कर में पड़े हुए हैं, बर्बाद होके बस जलील हुए। क्या हुकूमत से अपील करते, क्या होना चाहिए? हुकूमत को यही कहना चाहते हैं, हम क्या कहते हैं, मंशियात ख़त्म होना चाहिए। करते हो आप? मैं कपड़े का काम, लेडीज़ कपड़े का काम। अच्छा, लेडीज़ कपड़े का काम करते, कहाँ पर? गुलबर्गा लिबर्टी मार्केट। अच्छा, ये बताओ कि मनशियात ऐसी लानत है, बहुत बड़ी लानत है, तो इस पर आप क्या कहेंगे, क्या इसकी रोकथाम कैसे मुमकिन है? ये जो बेचते हैं ना, उनको शरेआम 2 जनों को या 5 जितने, उनको शरेआम फांसी दें, बाकी शायद थोड़ी सी गैरत खा लें। ऐसे ही ये बाज आएंगे, वरना ये लोग नहीं बाज आ रहे। बड़े माओं के जवान उन्होंने ज़ाया किए हैं। और अक्सर आप नहर पे देखोगे, यंग लड़के अपनी सेहत का ख्याल नहीं रखते, नशे में लगे हुए हैं। मंशियात इतनी की आम हो गई है, गली मोहल्ले में, हर गली मोहल्ले में मिल रही है।
اس لیے مریم نواز سے ہماری التماس ہے اس کو ختم کیا جائے. بڑے لال مواقع ضائع ہوا ہے. چلے اور تعلیمی اداروں میں بھی آپ بتائیں کہ کیا ہونا چاہیے. تعلیمی اداروں میں بھی کوئی ایسا ہے کہ وہاں پر بھی بڑے برے حالات ہیں؟ تو ہم تو یہی کہیں گے اللہ پاک ان کو ہدایت دے, ان کو سیدھے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ بتائیے گا منشیات کا خاتمہ کیسے ممکن ہے؟ السلام علیکم سر نشہ جو ہے کوئی بھی اپنے پاس سے کوئی نہیں کرتا, نہیں نہ کوئی لگاتا ہے. جب تک آپ جب نشے کے پاس نہیں جائیں گے, آپ بیٹھے بھی جب آپ کی رگوں میں جو خاندانی خون ہوگا وہ کبھی ایسی جائز میں جائے گا ہی نہیں, ٹھیک ہے. اور نہ کوئی آپ کو لگانے کی کوشش کرتا ہے جب تک آپ کی تسلی نہ ہو. جب 1-2 مرتبہ آپ کو لگائے گا پیو فری میں, پھر ریٹرن بھاؤ آپ سے لینے کی کوشش کرے گا. اور جو ہے نشے کے جو لوگ ہیں یہ تو کاروباری ہیں, لیکن ان کا بھی ختم ہونا چاہیے. لیکن خود کو بندے کو کوشش کرنی چاہیے کہ نہیں جانا چاہیے, اپنی نسل بچانی چاہیے, اپنے خاندان کا نام بچانا چاہیے, اور جو ہے چیزیں بچانی چاہیے, اور اپنے آپ کی جو ہے نسل بڑھانے کے لیے کوشش کرنی چاہیے کہ ایسی چیزوں سے دور رہا جائے. بالکل, تھینک یو بھائی جی. ناظرین آپ نے ان کی گفتگو سنی, اور ظاہری بات ان کا کہنا یہ ہے کہ جب تک انسان خود اس طرف نہیں جائے گا تو ظاہری بات ہے کوئی بھی کسی کو نشے کا عادی نہیں بنا سکتا. تو ناظرین آج کے پروگرام میں ہم نے بات کی منشیات کی روک تھام کے حوالے سے, اور خاص طور پر سب نے یہ کہا کہ نوجوان یہ ایک ایسی دلدل ہے, جو بھی شخص منشیات کی دلدل میں پھنستا ہے اس کا نکلنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے, اور گھروں کے گھر تباہ و برباد ہو جاتے ہیں, ہر چیز در و دیوار ہل کر رہ جاتے ہیں. ان ماؤں کے بیٹے وہ منشیات کی لعنت میں ایسا دھنستے ہیں کہ وہاں سے نکلنا ان کو مشکل ہوتا ہے, لیکن ان کا آخری سفر پہ اس دنیا سے رخصت ہو جانا ہی ہوتا ہے. تو آج کے پروگرام میں ہم نے خاص طور پر ماہرین کو بھی ہم نے آج کے پروگرام میں شامل کیا, اسلامک اسکالر اور سائیکالوجسٹ, اور اس کے علاوہ انسداد منشیات کے حوالے سے کام کرنے والے, اسپورٹس کے حوالے سے اپنا خدمات پیش کرنے والے طارق منیر صاحب سے ہماری بات ہوئی. اس نے یہ کہا کہ اس کی لعنت کو جو ہے ختم ہونے سے, منشیات کی لعنت ختم ہوگی تو پھر ہمارا معاشرہ ترقی اور فلاح پا سکتا ہے. تو آج کے پروگرام میں اتنا ہی. اپنے فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا. مجھے اور میری کیمرہ مین ٹیم شہین بابا کو اجازت دیجیے گا اس دعا کے ساتھ. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر ہو. اللہ حافظ.